बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुबह खैर। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद और मैं हूं समीना राना। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं शफीक खान। सबसे पहले नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। वज़ीर आज़म इमरान खान की सदारत में आइंदा माली साल के मुजव्वज़ा बजट से मुतालिक इजलास, मुशीर खजाना की ब्रीफिंग, कोरोना से मुतासिरा सनती शोबे की बहाली और ताजिर बिरादरी को हर मुमकिन आसानियां फराहम करना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर आज़म का आइंदा बजट में गैर तरक्याती अखराजात में कमी लाने पर जोर। माजी में सेहत के शोबे को नजरअंदाज किया गया। हेल्थ रिफॉर्म्स का मकसद सहूलतों की बेहतरी के साथ निजाम में मौजूद खामियों की इस्लाह है। कोरोना के खिलाफ जंग में डॉक्टर्स और तिब्बी अमले की खिदमात लायक तहसीन हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान की इंसाफ डॉक्टर्स फोरम के वफ्द से गुफ्तगू। कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास आज से शुरू हो रहे हैं। सेनेट का इजलास आज सुबह 10 बजे और कौमी असम्बली का इजलास दोपहर 4 बजे पार्लियामेंट हाउस में होगा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का नेशनल लोकस कंट्रोल सेंटर का दौरा, टिड्डी दल की रोकथाम पर ब्रीफिंग। ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए टिड्डी दल का खात्मा जरूरी है। आर्मी चीफ की टिड्डी दल के खात्मे के लिए सिविल इंतजामिया को हर मुमकिन ताउन फराहम करने की हिदायत। तिरपन मुतासरा अजला में टिड्डी दल के खिलाफ भरपूर ऑपरेशन, 2.5 करोड़ हेक्टेयर रकबे पर सर्वे, 5,12,100 हेक्टेयर रकबे पर कंट्रोल ऑपरेशन। वफाकी वजीर असद उमर की सरबराही में NCOC का इजलास। NCOC के इजलास में कोरोना से मुतालिक एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने के हिकमत अमली तशकील। SOPs के मुरव्वजा तरीक़ाकार पर सख्ती से अमल दरामद का फैसला। मुल्क में कोरोना वायरस से अमवात और केसेस में इजाफा। एक दिन में 4,896 नए केसेस की तस्दीक। मजमूई तादाद बढ़कर 85,264 हो गई। 82 अफराद जान की बाजी हार गए। 30,128 सेहत याब। पाकिस्तान स्टील मिल्स पीपल्स पार्टी के दौर में खसारे में गई। मुस्लिम लीग नून ने इसे बंद किया। स्टील मिल्स को बंद करने वालों की जानिब से सियासी बयानबाजी काबिल अफसोस है। मिल्स 230 अरब रुपए के कर्जे और नुकसान में है। बहाली के लिए निजी शोबे की शराकतदारी जरूरी है। वफाकी वजीर सनअत व पैदावार हम्माद असर की न्यूज कॉन्फ्रेंस। मकबूसा वादी में भारतीय मसालिम इंतहा को पहुंच चुके। कश्मीरी अवाम मुसलसल 9 माह से लॉकडाउन और पाबंदियों का सामना कर रहे हैं। काबिज फौज के हाथों मासूम कश्मीरियों के मावराई अदालत कत्ल पर शदीद तशवीश है। भारत इल्जाम तराशी के जरिए कश्मीर की सूरत हाल से तवज्जो नहीं हटा सकता। तर्जुमान दफ्तर खारिजा आयशा फारूकी की हफ्तावार ब्रीफिंग। मकबूजा कश्मीर में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। भारत सेकुलर नहीं इंतहा पसंद हिंदू रियासत है। भारतीय हुकूमत ने शहीद बेटे की आखिरी झलक भी न देखने दी। अशरफ सहराई। इंसानियत के खिलाफ भारतीय जराइम में कमसिन बच्चों की कैद और शहादतें आलमी ज़मीर पर सवालिया निशान हैं। पैलेट गन्स के बेरहम इस्तेमाल ने बच्चों की बसारत छीन ली। आलमी बिरादरी कश्मीरी बच्चों पर जारी बदतरीन जुल्मों सितम का नोटिस दे।
वज़ीर इत्तलात और नशरियात सेनेटर शिबली फराज का ट्वीट। तैयारा हादसे की इब्तदाई रिपोर्ट 22 जून तक शाया की जाएगी। माहिरीन डेटा बॉक्स और वॉइस बॉक्स का तज्जिया कर रहे हैं। 97 में से 94 अफराद की शनाख्त और लवाहिकीन को इब्तदाई तौर पर 10 लाख फीसद अदायगी हो चुकी है। वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान। कोरोना वबा के तनाजुर में सियाहती शोबे की बहाली के लिए खैबर पख्तूनख्वा काबीना का अहम इक़दाम। सियासी मकामात के लिए SOPs की मंजूरी, फेस मास्क और दस्ताने पहनना लाजमी करार। दुनिया भर में कोरोना से मुतासर अफराद की तादाद 67 लाख के करीब पहुंच गई। 3,93,000 से ज्यादा जान की बाजी हार गए। 32,44,000 से ज्यादा अफराद सेहतयाब। अमरीका में 1,10,000 से ज्यादा हलाक, 19,24,000 से ज्यादा मुतासर। ब्राजील में हलाकतों की तादाद 34,000 से तजावुज कर गई। और अमेरिका में पुलिस के हाथों हलाक होने वाले स्याह फॉर्म शहरी जॉर्ज फ्लॉयड की आखिरी रसूमात मिनियापोलिस शहर में अदा कर दी गई। जॉर्ज फ्लॉयड के खानदान और सियासतदानों समेत सैकड़ों अफराद की शिरकत। कई शहरों में नवे रोज भी लोग कर्फ्यू को नजरअंदाज करते हुए सड़कों पर निकल आए। ब्रुकलिन बुर्ज पर भी हजारों अफराद का एहतजाज। स्याह फॉर्म शहरियों के खिलाफ सियासी सलूक के खात्मे का मुतालिबा। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि सनती अमल का फरोग और कारोबारी बिरादरी को हर मुमकिन आसानियां फराहम करना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। इस्लामाबाद में आइंदा माली साल के मुजवजा बजट के हवाले से आला सतह इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर आज़म ने जोर दिया कि बजट में कोरोना से मुतासरा सनती शोबे की बहाली और फरोग, हुकूमत की जानिब से दी जाने वाली सब्सिडीज के बेहतरीन और मौसर इस्तेमाल को यकीनी बनाने और अवाम पर पड़ने वाले गैर जरूरी हुकूमती अखराजात का बोझ कम करने पर खुसूसी तवज्जो दी जाए। वज़ीर आज़म ने आइंदा बजट में गैर तरक्याती अखराजात में कमी लाने पर भी जोर दिया। उन्होंने कहा कि सरकारी और निजी शोबे की शराकत वक्त की अहम जरूरत है, लिहाजा मुल्की तरक्की की जरूरियात इस अमर के मुतकाजी हैं कि तरक्याती मनसूबों में निजी शोबे की भरपूर शिरकत को यकीनी बनाया जाए। वज़ीर आज़म ने मुशीर खजाना को हिदायत की कि तरक्याती अखराजात के हवाले से तखमीनों की सूबों की मुशावरत से हतमी शक्ल दी जाए। इजलास में मुशीर खजाना डॉक्टर अब्दुल हफीज शेख ने रवा माली साल के महसूलात, अखराजात और आइंदा बजट के तखमीनों का खाका पेश किया। उन्होंने आइंदा माली साल के लिए बजट की तरजीहात पर भी ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म को FBR में इस्लाहात के हवाले से अब तक की पेशरफ्त से भी आगाह किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि कोरोना के खिलाफ जंग में डॉक्टर्स और तिब्बी अमले की खिदमात लायके तारीफ है और पूरी कौम इन्हें खिराज तहसीन पेश करती है। इंसाफ डॉक्टर्स फोरम के वक्त से बातचीत करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि मासी में हेल्थ सेक्टर को नजरअंदाज किया गया, जिसकी वजह से आम आदमी को सेहत की मयारी सहूलियात तक रसाई में मुश्किलात दरपेश हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि मौजूदा हुकूमत की जानिब से सेहत के शोबे में मुतारिफ कराए जाने वाली इस्लाहात का मकसद मुल्क में सेहत की सहूलियात को बेहतर बनाना, अवाम को मयारी सहूलतों की फराहमी को यकीनी बनाना और निज़ाम में मौजूद खामियों की इस्लाह करना है। इंसाफ डॉक्टर्स फोरम की जानिब से वज़ीरिस्तान में अस्पताल के क़याम की तजवीज़ पर बात करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि सेहत के शोबे में इस्लाहात के लिए कायम टास्क फोर्स इस तजवीज़ पर गौर करेगी। इंसाफ डॉक्टर्स फोरम ने सेहत के शोबे में इस्लाहात पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया। वक्त में डॉक्टर मुदीर खान, डॉक्टर सईद मुस्तफ़ा, डॉक्टर जवाद वासिफ, डॉक्टर आसिम रिजवी, डॉक्टर सज्जाद, डॉक्टर मोहसिन रांझा और दीगर शामिल थे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि बलूचिस्तान के अवाम की फलाह बहबूद और सूबे की समाजी और मुआशी तरक्की हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है, जिसके लिए सूबाई हुकूमत को हर मुमकिन ताउन फराहम किया जाएगा। वज़ीर आज़म ने यह बात वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल खान से बातचीत के दौरान कही, जिन्होंने इस्लामाबाद में उनसे मुलाकात की।
دفاعی پیداوار کی وزیر زبیدہ جلال، ارکان قومی اسمبلی سردار اسرار خان ترین، خالد بخشی، سینیٹرز انوار الحق، احمد خان اور تاج آفریدی بھی اس موقع پر موجود تھے۔ ملاقات میں کورونا کی روک تھام کے حوالے سے اقدامات پر بلوچستان کی مجموعی صورتحال اور ترقیاتی منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیراعظم عمران خان سے معاون خصوصی عثمان ڈار نے اسلام آباد میں ملاقات کی اور انہیں کامیاب جوان پروگرام کی پیش رفت اور کورونا ریلیف ٹائیگر فورس سے متعلقہ معاملات پر بریفنگ دی۔ معاون خصوصی ندیم بابر نے بھی وزیراعظم سے ملاقات کی اور پیٹرولیم کے شعبے میں جاری اصلاحات کے بارے میں بریفنگ دی۔ وزیراعظم نے ہدایت کی کہ پیٹرولیم سیکٹر میں اصلاحات کا عمل مزید تیز کیا جائے تاکہ اس شعبے میں بہتری اور عوام کو ریلیف مہیا آ سکے۔ وزیراعظم عمران خان سے پی ٹی آئی کے رہنما اعجاز چودھری نے بھی ملاقات کی۔ ملاقات میں مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے سندھ کے صوبائی وزیر غلام مرتضی بلوچ کے بھائی اور رکن پنجاب اسمبلی شوکت منظور چیمہ کے بیٹے سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا اور ان کے انتقال پر تعزیت اور ہمدردی کا اظہار کیا۔ صدر مملکت نے کراچی طیارہ حادثے میں جاں بحق ہونے والوں سید محمد عامر، احمد دلشاد اور الوینہ مصطفیٰ کے اہل خانہ کو بھی ٹیلی فون کیا اور مرحومین کے ایصال ثواب اور بلندی درجات کے لیے دعا کی۔ قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس آج سے شروع ہو رہے ہیں۔ سینٹ کا اجلاس آج صبح 10 بجے پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوگا جبکہ قومی اسمبلی کا اجلاس دوپہر 4 بجے پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوگا۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے راولپنڈی میں ٹڈی دل سے متعلق قائم نیشنل کنٹرول سینٹر کا دورہ کیا۔ نیشنل لوکس کنٹرول سینٹر کے چیف کوآرڈینیٹر انجینئر ان چیف لیفٹیننٹ جنرل معظم اعجاز نے ٹڈی دل پر قابو پانے سے متعلق کی جانے والی کوششوں اور اقدامات سے متعلق آگاہ کیا۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے قومی لائحہ عمل کے تحت نیشنل لوکس کنٹرول سینٹر کے اقدامات کی تعریف کی اور کہا کہ پاک فوج ٹڈی دل کے تدارک کی خاطر سول انتظامیہ کی مدد کے لیے تمام دستیاب وسائل استعمال کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے ٹڈی دل پر قابو پانے کے لیے مؤثر اقدامات کی ضرورت پر زور دیا تاکہ خوراک کا تحفظ یقینی بنایا جا سکے اور ملک کی معاشی صورتحال پر منفی اثرات مرتب نہ ہوں۔ حکومت نے اس حوالے سے قومی ایمرجنسی کا نفاذ کر رکھا ہے۔ ملک بھر میں ٹڈی دل کے حملے پر قابو پانے کے لیے ہوائی جہازوں اور ہیلی کاپٹرز کی مدد سے فضائی اسپرے کیا جا رہا ہے۔ نیشنل لوکس کنٹرول سینٹر کی ٹڈی دل سے متعلق تازہ ترین صورتحال کے مطابق ٹڈی دل سے ملک بھر کے 53 اضلاع متاثر ہوئے ہیں۔ ٹڈی دل کی روک تھام کے لیے 5,12,100 ہیکٹر رقبے میں کنٹرول آپریشن کیا جا چکا ہے، جن میں سے پنجاب میں 1,74,180 ہیکٹر، سندھ میں 38,672، خیبر پختونخوا میں 43,123 اور بلوچستان میں 2,90,353 ہیکٹر رقبہ شامل ہے۔ اس کے علاوہ 2.5 کروڑ ہیکٹر رقبے پر سروے کیا جا چکا ہے اور ان میں پنجاب کے 82,51,744 ہیکٹر، سندھ میں 31,26,604، خیبر پختونخوا میں 34,86,518 اور بلوچستان میں 93,25,657 ہیکٹر رقبے کا سروے شامل ہے۔ اسلام آباد میں نیشنل کنٹرول اینڈ کمانڈ سینٹر کے اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ کورونا کی صورتحال اور اس حوالے سے ضروریات کا جائزہ لینے کے لیے ماہرین پر مشتمل ٹیمیں ملک کے مختلف علاقوں کا دورہ کریں گی۔ کورونا کے حوالے سے فوکل پرسن ڈاکٹر فیصل سلطان ٹیم کے سربراہ ہوں گے۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ وفاقی دارالحکومت میں SOPs پر عمل نہ کرنے والے 22 صنعتی یونٹس کو سیل کر دیا گیا ہے۔ کورونا SOPs پر عمل نہ کرنے پر گلگت بلتستان میں 13 اور خیبر پختونخوا میں 37 صنعتی یونٹس کو جرمانے کیے گئے۔ واٹس ایپ کے ذریعے ٹیلی میڈیسن کے لیے 3,660 ڈاکٹرز نے سائن اپ کیا، جبکہ 1,936 مریضوں نے ڈاکٹرز سے اپنے مسائل پر بات کی۔
पिम्स के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ने इजलास को बताया कि अस्पताल में 26 वेंटिलेटर्स मौजूद हैं। मुल्क भर में कोरोना वायरस के फैलाव में तेजी से इजाफा हो रहा है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 4,896 केसेस का इजाफा हुआ है और 68 अफराद जाँ बहक हुए हैं। इस्लामाबाद में नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक मुल्क भर में मुतासर अफराद की तादाद 89,249 हो गई। वायरस से जाँ बहक होने वालों की तादाद 1,838 हो गई, जबकि अब तक 31,198 अफराद मुकम्मल सेहतयाब हो गए हैं। ट्रैक, टेस्ट और करंतना की हिकमत अमली को अपनाते हुए कोरोना वायरस से निपटने के लिए मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों समेत रावलपिंडी में भी टेली मेडिसिन सेंटर कायम किया गया है। लोग घर बैठे ऑनलाइन सेहत से मुतालिक मालूमात हासिल कर सकते हैं। मज़ीद तफसीलात बताएंगे रिजवान आरिफ। रावलपिंडी मेडिकल यूनिवर्सिटी ने कोरोना वायरस के फैलाव पर काबू पाने के लिए टेली मेडिसिन सेंटर कायम किया है, जो रावलपिंडी और इसके मुल्हिका इलाकों में मुख्तलिफ बीमारियों समेत कोरोना वायरस के मरीजों को हिदायत और रहनुमाई फराहम कर रहा है। नॉट ओनली रावलपिंडी रीजन, वो पंजाब से भी, इवन आउटसाइड कंट्री सिंध से भी वो इस नंबर को एक्सेस कर सकते हैं। 5 सेट ऑफ पीपल जो हैं उनके पास एनराइड फोन है और वो जो कॉल की प्रायोरिटी जो खाली होता है नंबर उस पर आती है और वो कोरोना के बारे में जो उसकी अप्रीहेंशन होती हैं, जो सवाल होते हैं, उनको एड्रेस करते हैं। और अगर वो हमारा डॉक्टर ये देखता है कि ये पेशेंट सीरियस है तो एट द सेम टाइम जो 1122 को कॉल सकते हैं। अगर उसकी इतना सीवियर नहीं है तो वो उसको वहाँ ही एडवाइस भी कर देते हैं। RMU के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर उमर ने बताया कि टेली मेडिसिन सेंटर में 24 घंटे तरबियती अमला आवाम की खिदमत और कोरोना वायरस के मरीजों की रहनुमाई के लिए मौजूद है। फेस टू फेस यानी वेब पे बात कर सकते हैं, अपनी डिजीज को एक्सप्लेन कर सकते हैं और नॉट ओनली कोरोना रिलेटेड, उसे और भी कोई डिजीज है, उसको शुगर है, ब्लड प्रेशर है, तो जो रेलिवेंट डॉक्टर है फिर उस स्पेशलिटी का डॉक्टर भी मौजूद होता है, वो उससे कांटेक्ट करते हैं, उसको वो भी एडवाइस करते हैं, जिससे हमारे जो आउट पेशेंट डिपार्टमेंट है उनको फैसिलिटेशन हुई है कि उसमें रश कम हो गया। पाकिस्तान का हर इदारा कोरोना वायरस जैसी आलमी वबा पर काबू पाने के लिए अपना किरदार अदा कर रहा है। ताहम कोरोना वायरस से बचाव और इस वबा पर काबू पाने के लिए TTQ ही वाहिद हिकमत अमली है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से शुरू किए गए सेहत के इस अहम मंसूबे से कोरोना वायरस से पैदा होने वाली सूरत हाल पर काबू पाने में मदद मिल रही है। रिजवान आरिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, रावलपिंडी। काबीना की तवानाई कमेटी ने डीजल और पेट्रोल की दरामद को यूरोवी मेयार के मुताबिक ढालने की सिफारिशात की मंजूरी दे दी है। ये सिफारिशात वजारत तवानाई ने पेश की थी। इस्लामाबाद में वफाकी वजीर असद उमर की जेर सदारत काबीना कमेटी के इजलास में यह फैसला किया गया कि पेट्रोलियम डिवीजन यूरोवी को मुल्क में नाफिज करने के लिए ऑयल रिफाइनरीज के साथ मिलकर काम करेगा। 1 अगस्त के बाद ऑयल कंपनीज को सिर्फ यूरोवी पेट्रोल दरामद करने की इजाजत होगी, जबकि जनवरी 2021 से सिर्फ यूरोवी डीजल दरामद करने की इजाजत होगी। कमेटी ने कुदरती गैस इस्तेमाल करने वाले बिजली के कारखानों की इस्तेदाद कार के हवाले से कम अज कम मयार की मंजूरी भी दी और तवानाई डिवीजन को के इलेक्ट्रिक के साथ मुसलसल राबता रखने की हिदायत की। सनत और पैदावार के विफाकी वजीर हमाद अजहर ने कहा है कि पीपल्स पार्टी के दौर में पाकिस्तान स्टील मिल्स खसारे में गई और मुस्लिम लीग नून के दौर में उसे बंद कर दिया गया। पाकिस्तान स्टील मिल्स 230 अरब रुपए के कर्जे और नुकसान में है। रिपोर्ट करेंगे फहद जावेद। इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर हमाद अजहर ने कहा कि गुज़श्ता 5 साल से पाकिस्तान स्टील मिल बंद है। हुकूमत माहाना 70 करोड़ रुपए अदा कर रही है। उन्होंने कहा कि 2015 से तनख्वाहों की मद में अब तक 35 अरब रुपए अदा किए जा चुके हैं। 2008 से अब तक तकरीबन 90 अरब रुपए के मुख्तलिफ हुकूमतों ने बेल आउट्स दिए और दूसरी किस्म की सपोर्ट दी इस इदारे को दोबारा खड़ा करने के लिए, लेकिन बदकिस्मती से वो ना हो सका। 70 करोड़ रुपया माहाना हुकूमत पाकिस्तान जो है उसको अदा भी करना पड़ता है इनकी तनख्वाहों की सूरत में और नुकसानात की सूरत में और सूद की सूरत में जो हुकूमत जो है वो अदा कर रही है। हमाद अजहर ने कहा कि इदारे की बहाली के लिए हमें मुश्किल फैसले करने हैं। स्टील मिल की बहाली के लिए निजी शोबे की शराकत जरूरी है। जो प्राइवेटाइजेशन का हमारा प्लान है वो सिर्फ जो कोर स्टील मिल के ऑपरेशन हैं जो तकरीबन 1800 एकड़ जमीन के ऊपर है उसको लीज आउट करने का है और उस स्टील मिल के जो मशीनरी है वो इस हिस्से के ऊपर
लगी हुई है। इसके अलावा जो तकरीबन 17 से 18,000 एकड़ है वो पाकिस्तान स्टील मिल कॉरपोरेशन की मलकियत में ही रहेगा और तकरीबन 15 के करीब पार्टीज जो हैं वो इसमें इंटरेस्टेड हैं। हमने फैसला किया कि 2 फेजेस में इसके मुलाजमीन जो हैं उनको टर्मिनेट किया जाएगा। तो एक पैकेज के जरिए किया जाएगा जिसके अंदर उनको 1 महीने की तनख्वाह से ज़्यादा उनकी रिटायरमेंट ड्यूज, जिसमें प्रोविडेंट फंड है, उनकी ग्रेच्युटी है, वो अदा की जाएगी। टोटल खर्चा हुकूमत का इस पे 20 अरब रुपए आएगा। वफाकी वजीर हमाद अजहर ने कहा कि स्टील मिल को बंद करने वालों की जानिब से सियासी बयानबाजी काबिल अफसोस है। फाज जावेद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। पाकिस्तान टेलीविजन आज से अर्तुगरुल गाजी हफ्ते में 4 दिन रात 7:55 पर नशर करेगा। मैनेजिंग डायरेक्टर पाकिस्तान टेलीविजन आमिर मंसूर के मुताबिक मैनेजमेंट का ये फैसला अर्तुगरुल गाजी की बेपनाह मकबूलियत और नाजरीन के पुरजोर इसरार पर किया गया। अर्तुगरुल गाजी की हफ्तावार इकसात PTV होम पर अब हर जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता और इतवार रात 7:55 पर नशर की जाएंगी। मारूफ आलिम दीन वफाकुल मदारिस अल अरेबिया के सेक्रेटरी जनरल कारी हनीफ जालंधरी ने इस्लामाबाद में वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात की और भारतीय जारहियत और कोरोना समेत अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि पाकिस्तान इस वक्त कोरोना वबा की इंतहाई सतह को छू रहा है। इन हालात में हमें एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल पैरा होना होगा। उज़्बेकिस्तान के सुबकदोश होने वाले सफीर फरकात सदीकोफ ने भी वज़ीर ख़ारिजा से अलविदाई मुलाकात की। मुलाकात में 2 तरफ़ा ताल्लुकात, इक़्तिसादी सिफारतकारी समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। आलमी बरादरी कोरोना वायरस से नबरदाज़मा है और भारत मकबूजा कश्मीर के अवाम पर जुल्म और सितम में मसरूफ है। इस्लामाबाद में हफ्तावार ब्रीफिंग के दौरान तर्जुमान दफ्तर खारिजा आयशा फारूकी ने कहा कि दुनिया मकबूजा कश्मीर में RSS और BJP के गैर इंसानी और गैर कानूनी इक़दाम से आगाह है। तफसील बता रही हैं नम्रा सुहेल अपनी इस रिपोर्ट में। दफ्तर खारजा की तर्जुमान आयशा फारूकी ने इस्लामाबाद में ब्रीफिंग के दौरान कहा कि भारत की जानिब से मकबूजा कश्मीर में लॉकडाउन, फौजी मुहासरे और जबर तशद्दुद का सिलसिला जारी है। आलमी बरादरी मकबूजा कश्मीर में बच्चों के खिलाफ मजालिम को रोकने के लिए इक़दाम करे। Pakistan remains deeply concerned over unabated extrajudicial killings of the Kashmiri youth in fake encounters and the so-called anti-infiltration operations. Around 13,000 boys were abducted after 5th August 2019, some as young as 14 years of age. गिलगित बल्तिस्तान में बुद्ध मत के सकाफती विरसे के हवाले से भारतीय इल्जामात को मुस्तरद करते हुए तर्जुमान ने कहा कि भारतीय इल्जामात तारीखी हकाइक, आलमी कवानीन और सलामती काउंसिल की करारदादों के मुनाफी हैं। आयशा फारूकी ने पाकिस्तान की जानिब से भारतीय वजारत खारजा के तर्जुमान के बयान पर रद्द अमल देते हुए कहा कि भारतीय वजारत खारजा ने अक़वाम मुत्तहिदा की तज्ज़ियाती सपोर्ट मॉनिटरिंग टीम की अफगानिस्तान के अमन से जुड़े अफराद और तालिबान से मुतालिक रिपोर्ट को गलत बयान किया है। मॉनिटरिंग टीम की रिपोर्ट में पाकिस्तान में महफूज ठिकानों का जिक्र नहीं है। MT रिपोर्ट तहरीके तालिबान पाकिस्तान के अफगानिस्तान से ऑपरेट करने और भारतीय हिमायत के साथ पाकिस्तान और खित्ते के दूसरे ममालिक के लिए खतरे के पाकिस्तानी मौक़िफ़ की तायीद है। पाकिस्तान ने दुनिया में हमेशा अमन के क़याम की ख्वाहिश की है। आलमी सतह पर कोरोना सूरत हाल से निमटने के साथ साथ पाकिस्तान, चीन और भारत की बॉर्डर सूरत हाल के पुरअमन हल का ख्वाहिशमंद भी है। नम्रा सुहेल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के सीनियर रहनुमा और तहरीक हुर्रियत जम्मू कश्मीर के चेयरमैन मोहम्मद अशरफ सहराई ने कहा है कि भारत सेक्युलर नहीं, एक हिंदू रियासत है जिसमें इंसानी इक़दार का कोई एहतराम नहीं। KMS के मुताबिक श्रीनगर में एक इंटरव्यू में मोहम्मद अशरफ सहराई ने कहा कि भारत में कायम फैशिस्ट हुकूमत ने ना तो उन्हें अपने शहीद बेटे जुनैद की आखिरी झलक देखने दी और ना ही उनका जनाजा पढ़ने दिया। उन्होंने कहा कि भारतीय हुक्मरान शोहदा की मैयतों, खास तौर पर कश्मीर के मुसलमानों की बेहुरमती को अपनी बहादुरी समझते हैं, हालांकि ये बुज़दिली के सिवा कुछ नहीं। अशरफ सहराई ने कहा कि BJP और RSS की हुकूमत भारत का असल चेहरा बेनकाब कर दिया है और ये हकीकत सबको मालूम है कि नई दिल्ली इंसानियत और अखलाकियात के मयार को तय करने के लिए तैयार नहीं है।
بھارتی فوجیوں نے سری نگر، گاندربل، کپواڑہ، بارامولہ، بانڈی پورہ، اسلام آباد، پلوامہ، شوپیاں، کورگام، رامبن، کشتواڑ، ڈوڈا، راجوری اور پونچھ کے علاقوں میں محاصرہ اور تلاشی کی کارروائیوں کا سلسلہ جاری رکھا۔ فوجیوں نے اسلام آباد کے علاقے مہدسری گفواری میں رات کے وقت بڑی تعداد میں سیب کے درخت بھی کاٹ ڈالے۔ مقبوضہ کشمیر میں سیاسی تجزیہ کاروں، دانشوروں اور سول سوسائٹی کے ارکان نے کہا کہ الطاف بخاری، مظفر بیگ اور عثمان مجید جیسے غدار مقبوضہ علاقے میں RSS اور BJP کے ہندوتوا ایجنڈے کو آگے بڑھا کر آگ سے کھیل رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں جو بھی شخص مذموم ایجنڈے کو آگے بڑھانے کے لیے ہندو جنونی مودی حکومت کا ساتھ دے گا، کشمیر کے لوگ اسے غدار سمجھیں گے۔ حریت کانفرنس آزاد کشمیر کے سیکرٹری اطلاعات شیخ عبد المتین نے کہا کہ کشمیر کے عوام نے لہو کی قربانیاں کسی قسم کی مراد کے لیے نہیں بلکہ بھارت سے آزادی کے لیے دی ہیں۔ جموں کشمیر یوتھ سوشل فورم کے رہنما انگد سنگھ نے جون 1984 میں امرتسر کے گولڈن ٹیمپل پر بھارتی فوج کے حملے میں مارے جانے والے سکھ رہنماؤں اور زائرین کو خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ اور ناظرین، دنیا بھر میں کورونا سے متاثرہ افراد کی تعداد 66,88,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ 3,92,000 سے زیادہ جان کی بازی ہار گئے ہیں، جبکہ 32,28,000 افراد صحت یاب ہو چکے ہیں۔ امریکہ اس وقت دنیا کا سب سے زیادہ متاثر ملک ہے اور وہاں 19,23,000 سے زیادہ افراد کورونا وائرس سے متاثر اور 1,10,000 سے زیادہ وائرس کی وجہ سے ہلاک ہو چکے ہیں۔ برازیل میں تقریباً 34,000 افراد ہلاک، جبکہ 6,13,000 کے قریب لوگ وائرس سے متاثر ہو چکے ہیں۔ روس میں 4,41,000 سے زیادہ افراد میں کورونا وائرس کی تصدیق ہو چکی ہے۔ اسپین، انگلینڈ، اٹلی اور جرمنی میں وائرس کے پھیلاؤ میں کمی آ رہی ہے۔ بھارت میں 2,21,000 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی ہے، جبکہ 6,363 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ برطانیہ نے 15 جون سے بسیں، ٹرینز اور جہازوں پر سفر کرنے والے مسافروں کے لیے ماسک کا استعمال کرنا لازم قرار دے دیا ہے۔ سیکرٹری ٹرانسپورٹ گرانٹ جابس نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ چھوٹے بچے، معذور افراد اور جو لوگ سانس کی بیماری میں مبتلا ہیں وہ اس حکم نامے سے مستثنا ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ ہم وہی کر رہے ہیں جو کہ دنیا کے دیگر کئی ممالک کر رہے ہیں، ہمیں اپنی پوری کوشش کرنا ہے کہ احتیاط کریں۔ گرانٹ جابس نے کہا کہ ماسک پہننے سے مکمل بچاؤ تو نہیں ہو سکتا، لیکن کچھ حد تک تو تحفظ مل سکتا ہے۔ جو افراد ماسک نہیں پہنیں گے انہیں سفر کرنے سے روک دیا جائے گا اور جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ امریکی پولیس اہلکار کے ہاتھوں قتل ہونے والے سیاہ فام شہری جارج فلائیڈ کی آخری رسومات میناپولس شہر میں ادا کر دی گئیں، جس میں جارج فلائیڈ کے خاندان کے افراد اور سیاستدانوں سمیت سینکڑوں افراد نے ہلاک ہونے والے شہری کو خراج عقیدت پیش کیا۔ کئی شہروں میں نویں روز بھی لوگ کرفیو کو نظر انداز کرتے ہوئے سڑکوں پر نکل آئے اور سیاہ فام شہری کی ہلاکت پر شدید احتجاج کیا۔ نیو یارک شہر میں بروکلن برج پر بھی ہزاروں افراد سیاہ فام شہری کی ہلاکت کے خلاف احتجاج کیا اور سیاہ فام شہریوں کے خلاف امتیازی سلوک کے خاتمے کا مطالبہ کیا۔ برطانیہ میں بھی امریکہ میں ہلاک ہونے والے سیاہ فام شہری جارج فلائیڈ کی ہلاکت کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ برمنگھم میں پولیس ہیڈ کوارٹرز کے سامنے سینکڑوں افراد نے ہاتھوں میں بلیک لائیوز میٹر کے پوسٹرز اٹھائے ہوئے تھے۔ لبنان میں امریکی یونیورسٹی آف بیروت کے سامنے بھی جارج فلائیڈ کے خاندان سے اظہار ہمدردی کے لیے درجنوں افراد جمع ہوئے۔ مظاہرین نے ہاتھوں میں موم بتیاں اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے۔ دنیا بھر میں جارج فلائیڈ کی ہلاکت کے خلاف احتجاجی مظاہروں میں نسلی تعصب کے خاتمے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ رخ کریں گے ایک مرتبہ پھر اہم قومی خبروں کا۔ آپ کو بتائیں کہ صدارتی ریفرنس کے خلاف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی درخواست کی سماعت کے دوران سپریم کورٹ نے وفاق کے وکیل سے اس شخص کے بارے میں استفسار کیا ہے جس نے متعلقہ جج کے خلاف آئین کے آرٹیکل 209 کے تحت کارروائی کی تجویز دی۔ جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 10 رکنی بینچ نے کہا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس میں منی لانڈرنگ کے جن قوانین کے تحت کارروائی کا کہا گیا ہے وہ 2015-16 کے ہیں، جبکہ متعلقہ جج کے اہل خانہ نے جائیداد 2013 میں خریدی تھی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر اب صرف ٹیکس قوانین کی مبینہ خلاف ورزی کا معاملہ ہے۔ عدالت نے کہا کہ اعلیٰ عدلیہ کے کسی جج کے خلاف ریفرنس بھیجنے کا معاملہ کافی سنجیدہ ہوتا ہے اور ایسے معاملات میں صدر، وزیر اعظم اور کابینہ کی رائے پر عمل درآمد کا پابند نہیں ہوتا۔
عدم اتفاق کی صورت میں صدر کو صرف وجوہات بیان کرنا ہوتی ہیں۔ عدالت نے وفاق کے وکیل بیرسٹر فروغ نسیم کو سماعت کے دوران پوچھے گئے تمام سوالات کے جواب دینے کی ہدایت کی ہے۔ وفاق کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ بے شک منی لانڈرنگ قوانین 2015-16 میں بنائے گئے، لیکن 2013 میں خریدی گئی جائیداد اعلیٰ عدلیہ سے ایک جج سے متعلق ہے اور اسی لیے سپریم جوڈیشل کونسل سے کارروائی کا کہا گیا۔ انہوں نے کہا کہ صدر اور وزیر اعظم ٹیکس قوانین پر دستخط نہیں رکھتے، اس لیے FBR اور دوسرے اداروں سے معاونت لی جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اثاثہ جات ریکوری یونٹ رولز آف بزنس کے تحت بیرون ملک پاکستانیوں کے غیر قانونی اثاثوں کی نشاندہی اور ایسے اثاثوں کو واپس لانے کے لیے قائم کیا گیا ہے۔ عدالت نے کیس کی سماعت پیر تک ملتوی کر دی۔ وفاق کے وکیل بیرسٹر فروغ نسیم اپنے دلائل جاری رکھیں گے۔ وزیر ہوابازی غلام سرور خان نے کہا ہے کہ کراچی طیارہ حادثے کی ابتدائی رپورٹ 22 جون تک جاری کر دی جائے گی۔ تحقیقاتی رپورٹ سامنے آنے سے قبل افواہیں پھیلانے سے گریز کیا جائے، بلاہور میں صحافیوں سے بات چیت کر رہے تھے کہ 22 مئی کا یہ واقعہ ہے اور انشاءاللہ تعالی ابتدائی انکوائری رپورٹ 22 جون تک ہم پبلک کر دیں گے۔ جو بھی ذمہ دار ٹھہرایا جائے گا، جو بھی ذمہ دار، اگر کوتاہی سول ایویشن اتھارٹی کی ہوئی، اگر کوتاہی PIA کی کسی ذمہ دار کی ہوئی تو ان کے خلاف ایکشن ہوگا قواعد و ضوابط کے مطابق۔ 22 مئی کو کراچی میں حادثے کا شکار ہونے والے مسافر طیارے کا بیشتر ملبہ اٹھا لیا گیا ہے۔ طیارے کا انجن جس مکان پر گرا تھا، اسٹرکچرنگ ٹیم نے اس کا بھی معائنہ کیا۔ تفصیل بتا رہے ہیں محمد زبیر الدین۔ کراچی میں حادثے کا شکار ہونے والے جہاز کا ملبہ جائے حادثے سے اٹھا لیا گیا ہے، تاہم PIA، سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی سمیت دیگر متعلقہ اداروں کی ٹیموں نے اس گھر کی چھت کا معائنہ کیا جہاں انجن اور جہاز کے پر گرے تھے۔ PIA کے ترجمان کے مطابق بھاری کرین سے انجن اور پروں کو اٹھانے کی صورت میں شواہد متاثر ہونے کے ساتھ ساتھ گھر بھی گر جانے کا خدشہ ہے، جس کی وجہ سے متعلقہ ٹیموں نے جدید تکنیک اور دیگر آپریشن کے تحت اس امور کو آئندہ دنوں میں مکمل کرنے کا اندیہ دیا ہے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ 22 مئی کو ہونے والے افسوسناک اور اندھوناک سانحے میں 91 میتیں ورثاء کے حوالے کر دی گئی ہیں، جبکہ ون ونڈو آپریشن تاحال جاری ہے اور PIA شہداء کے ورثاء کے مکمل اطمینان تک ان کی مکمل مدد کرتے رہے گا۔ محمد زبیر الدین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے اسلام آباد سمیت چاروں صوبوں، آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو ICU وینٹیلیٹرز، بائی پیپ اور مزید ایکس رے مشینیں فراہم کر دی ہیں۔ ترجمان NDMA کے مطابق پنجاب اور سندھ کو 26 اور خیبر پختونخوا کو 16 ICU وینٹیلیٹرز اور بائی پیپ دیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ چاروں صوبوں کو 10 جبکہ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو 5 ایکس رے مشینیں فراہم کی گئی ہیں۔ حکومت نے وبائی صورتحال میں عوام کی حفاظت اور SOPs پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے اہم اقدامات کا فیصلہ کیا ہے، جس کے مطابق صنعتی یونٹس، تاجروں اور ٹرانسپورٹرز کو احتیاطی تدابیر کا پابند بنایا جائے گا۔ اس سلسلے میں تمام صوبوں میں ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں جو SOPs پر عمل درآمد یقینی بنائیں گی۔ SOPs کی خلاف ورزی کی صورت میں جرمانے بھی عائد کیے جائیں گے۔ قومی سلامتی سے متعلق وزیر اعظم کے معاون خصوصی ڈاکٹر معید یوسف نے کہا ہے کہ مختلف ممالک سے پاکستان کی وطن واپسی کے لیے وزارت خارجہ اور سمندر پار مقیم پاکستانیوں کے لیے وزارت نے پروازوں کا فیصلہ کیا ہے۔ اسلام آباد میں انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز کے زیر اہتمام ویبینار میں گفتگو کرتے ہوئے ڈاکٹر معید یوسف نے مختلف ڈویژنز کے تعاون کے ساتھ کورونا کی وجہ سے بیرون ملک پھنسے پاکستانیوں کی واپسی کے بارے میں اقدامات کے حوالے سے آگاہ کیا۔ ویبینار سے سابق سفیر اعزاز احمد چودھری اور دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی عثمان ڈار نے کہا ہے کہ کورونا وبا کے ساتھ ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے بھی ٹائیگر فورس کے رضاکاروں سے خدمات لی جائیں گی۔ اسلام آباد میں غیر ملکی میڈیا کے نمائندوں کو بریفنگ میں عثمان ڈار نے بتایا کہ رضاکاروں کو ممکنہ سیلابی صورتحال اور کلین اینڈ گرین مہم کے لیے بھی ٹاسک سونپا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ احساس پروگرام کے تیسرے مرحلے کے لیے بھی نوجوانوں کو حکومت سے تعاون کا موقع دیا جائے گا۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی اور اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کے درمیان پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات میں دونوں ایوانوں کے آئندہ اجلاس سے متعلق امور پر تبادلہ خیال سمیت کورونا کی صورتحال اور حفاظتی اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔
پاکستان میں عالمی ادارہ صحت کے نمائندہ ڈاکٹر پلیٹھا گونر نے اسلام آباد میں اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر سے ملاقات کی۔ WHO کے نمائندے نے اسپیکر کو پاکستان میں عالمی ادارہ صحت کے منصوبوں کے بارے میں آگاہ کیا۔ ڈاکٹر پلیٹھا نے سوابی کے لیے کورونا سے بچاؤ کا حفاظتی سامان اور ٹیسٹ کٹس بھی اسپیکر قومی اسمبلی کے حوالے کی۔ LNG ٹرمینلز کے حوالے سے وفاقی وزیر علی حیدر زیدی کی صدارت میں اسلام آباد میں اجلاس ہوا۔ اجلاس میں تعبیر انرجی اور اینگرس کے 2 LNG ٹرمینلز کی تنصیب پر بریفنگ دی گئی۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ موجودہ حکومت کی کاروبار دوست پالیسی سے ملک میں سرمایہ کاری کو فروغ مل رہا ہے۔ لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی زیر صدارت اجلاس میں رحیم یار خاں میں کورونا اور ٹڈی دل کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ پنجاب میں کورونا سے متعلق صوبائی کابینہ کمیٹی کے اجلاس اور گورنر پنجاب کی برطانوی پارلیمنٹ کے ارکان کو خط کی تفصیل بتائیں گے ہمارے نمائندے وسیم سجاد۔ شیخ زاید انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ہونے والے اعلیٰ سطح اجلاس میں وزیر اعلیٰ کو کورونا وائرس، ٹڈی دل اور احساس ایمرجنسی پروگرام کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ سردار عثمان بزدار نے ہدایت کی کہ عوام کو کورونا سے بچانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جائیں اور خاص طور پر مارکیٹوں اور شاپنگ مالز میں SOPs پر سختی سے عمل درآمد کروایا جائے۔ وزیر اعلیٰ کو بتایا گیا کہ بہاولپور ریجن کے 3 فیلڈ ہسپتالوں میں ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے 505 بیڈز موجود ہیں۔ ریجن میں ٹڈی دل سے بچاؤ کے لیے بھی مؤثر اقدامات کیے گئے ہیں۔ 95,535 ایکڑ رقبے پر جہازوں اور گاڑیوں کے ذریعے سپرے کیا جا رہا ہے، جبکہ احساس پروگرام کے تحت خطیر رقم تقسیم کی جا چکی ہے۔ سردار عثمان بزدار نے اپنے دورے میں روجان بھی گئے، جہاں انہوں نے سابق MPA سردار عاطف مزاری کے بھائی کے گھر گئے اور مقتول کے خاندان سے تعزیت کی۔ سردار عثمان بزدار گھوٹکی بھی گئے، جہاں انہوں نے سندھ کے سابق رکن اسمبلی رحیم بخش خان بزدار کی والدہ کے انتقال پر ان سے تعزیت کی۔ لاہور میں کورونا کے حوالے سے قائم صوبائی کابینہ کمیٹی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان نے کہا ہے کہ کورونا کی بگڑتی ہوئی صورتحال کے باعث سخت فیصلے کرنا ہوں گے۔ اجلاس میں لاہور، ملتان، فیصل آباد، گجرانوالہ، راولپنڈی اور گجرات میں SOPs پر سختی سے عمل درآمد کروانے کا فیصلہ کیا گیا۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے ایک اجلاس میں سرکاری ہسپتالوں میں کورونا وائرس کے مریضوں کے لیے ادویات، پلازما تھراپی، ICUs، وینٹیلیٹرز کی تعداد اور دیگر طبی سہولتوں کا جائزہ لیا۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے کہا کہ ہیلتھ کیئر پروفیشنلز اپنی جانوں کی پرواہ کیے بغیر کورونا کے مریضوں کی خدمت کر رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ کورونا وائرس کے علاج کے لیے استعمال ہونے والے انجیکشن کی قیمت پر اتفاق ہو گیا ہے۔ صوبائی وزیر صنعت میاں اسلم اقبال نے لاہور میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب میں شام 7 بجے کے بعد کوئی کاروبار نہیں ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ SOPs کو نظر انداز کرنے کی صورت میں متعلقہ دکان ہی نہیں بلکہ پورا بازار بند کر دیا جائے گا۔ پنجاب کے گورنر چودھری محمد سرور نے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فورسز کی جانب سے 13 کشمیریوں کا قتل کے خلاف برطانوی ارکان پارلیمنٹ کو خط لکھ دیا ہے۔ گورنر پنجاب نے خط میں برطانوی اراکین پارلیمنٹ سے کشمیریوں پر بھارتی مظالم کا معاملہ برطانوی پارلیمنٹ میں اٹھانے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ برطانوی حکومت اور اراکین پارلیمنٹ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ وسیم سجاد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ کورونا وائرس کے تدارک کے لیے حکومت بلوچستان نے بھرپور اقدامات کیے ہیں۔ وبائی امراض سے نمٹنے کے لیے محکمہ صحت کے زیر اہتمام کورونا کی موجودہ صورتحال میں عوام کی صحت کے لیے 3 سالہ پروگرام ترتیب دے دیا گیا ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں سرفراز شیخ۔ بلوچستان میں کورونا وائرس کی روک تھام اور دستیاب علاج معالجے کے لیے صوبائی دارالحکومت کوئٹہ کے تمام ہاسپٹل سمیت اندرون صوبہ سہولیات کو اپ گریڈ کر دیا گیا ہے۔ حکومت بلوچستان نے وبائی امراض سے نمٹنے کے لیے محکمہ صحت کے زیر اہتمام کورونا وائرس کی موجودہ صورتحال میں عوام کی صحت کے لیے 3 سالہ پروگرام ترتیب دیا ہے، جس میں انسٹیٹیوٹ آف ویکسین ڈیولپمنٹ کا قیام بھی شامل ہے۔ کوئٹہ میں 3 لیب اسٹیبلش کیے ہیں، تفتان میں لیب اسٹیبلش کیا ہے اور ہم مزید جو ہیں ڈویژنز میں لیب بنا رہے ہیں، اور یہاں پہ ہم نے کوارنٹائن سینٹرز بھی بنائے ہوئے ہیں، فاطمہ جناح ہاسپٹل میں، PCCR میں، اور یہ شیخ زاید ہاسپٹل میں۔ سوشل ڈسٹینسنگ جو ہے واحد اس کا حل ہے۔ کوئٹہ میں کورونا وائرس کے تدارک کے لیے قائم سمارٹ لاک ڈاؤن کے تحت SOPs پر عمل درآمد کا جائزہ لیتے ہوئے چیف سیکرٹری بلوچستان کیپٹن ریٹائرڈ فضیل اصغر سمیت سیکرٹری داخلہ اور ایڈیشنل IG بلوچستان پولیس عبدالرزاق چیمہ نے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے SOPs کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے نجی بینکس اور ریسٹورنٹس کو سیل کر دیا۔ کورونا وائرس کے خاتمے کے لیے حکومتی اقدامات قابل ستائش ہیں، لیکن معاشرے کے ہر فرد کو کورونا وائرس کے تدارک کے لیے اپنا ذمہ دارانہ کردار ادا کرنا ہوگا۔ سرفراز شیخ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کوئٹہ۔ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے بعد عوام تک اس کے ثمرات پہنچانے کے لیے سندھ حکومت کو مربوط اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ صوبے میں ضروری اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ اور عوام کے تاثرات کے بارے میں آگاہ کریں گے ذیشان احمد۔
वजीर आजम इमरान खान की अवाम को रिलीफ देने की पॉलिसी उनके विजन का हिस्सा है और इसके लिए वफाक की जानिब से हर वो कदम उठाया जा रहा है जिससे अवाम को फायदा पहुंचे। इस जिम्न में महंगाई को कंट्रोल करने के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी तो की गई है, ताहम सिंध हुकूमत की नाकिस कारकर्दगी के बायस अवाम तक वफाकी हुकूमत के इस इकदाम का फायदा बराह रास्त नहीं पहुंच रहा। अवाम की मुश्किलात बदस्तूर वैसी ही हैं और वो महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं। लेकिन अब 10 सूबे 20 सूबे 30 सूबे जब पेट्रोल सस्ता हो रहा है उसको आवाम को कोई किसी किस्म का फायदा नहीं है, चीजों की कीमतें वही हैं, किसी चीज में कोई फर्क नहीं आया, कुछ भी कम नहीं है। ये तो आवाम को बस दबाने वाली बात है। ये पेट्रोल कितना कम हो गया, 3 दफा कम हो गया, एक पाई भी नहीं कम हो रही यार किसी चीज पे। जैसे डीजल सस्ता किया है, फ्रूट भी ऐसे सस्ता कर रहे, सब्जी भी ऐसे सस्ता कर रहे। इनके पेट भरे हुए हैं, इनको आवाम की कोई फिक्र नहीं है, आवाम भूखी मर रही है। लॉकडाउन जैसी मुश्किल घड़ी में वजीर आजम इमरान खान की जानिब से एहसास प्रोग्राम के तहत जरूरतमंदों को नकद रकूम फराहम की गई है। इसके अलावा यूटिलिटी स्टोर्स पर जरूरी अशिया की कीमतों में नुमाया कमी की गई है और अब पिछले 3 माह से हुकूमत की जानिब से पेट्रोल की कीमतों में मुसलसल कमी की जा रही है, जिसके बाद अब अवाम सिंध हुकूमत की जानिब देख रहे हैं कि वो महंगाई की इस लहर को कम करने में अपना किरदार कब अदा करेगी। हमारी टीमें शहर में निकली हुई हैं, हमने चिकन के रेट्स पे, दूध के रेट्स पे काफी लोगों के चालान किए हैं। फ्यूल की प्राइस इतनी कम हुई हैं तो बाकी भी चीजों की जिसे कहते हैं कम होनी चाहिए, कुछ जगह कम हुई है लेकिन हमने उसको बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं। अशिया खुर्दनोश, आटा, दाल, चावल, चीनी, कुकिंग ऑयल और जरूरी अशिया की कीमतों को कंट्रोल करना नेशनल प्राइस मॉनिटरिंग कमेटी के अलावा सूबाई सतह पर प्राइस कंट्रोल की भी जिम्मेदारी है कि इन अशिया की कीमतों की हफ्तावार बुनियाद पर निगरानी करें और वफाकी काबीना की तरफ से हिदायत के मुताबिक इनकी कीमतें नीचे लाने के लिए तरीक़ाकार वज़ा करें। शहरी इंतजामिया और सूबाई हुकूमत भी महंगाई को कम करके आवाम को रिलीफ देने के इकदाम करे ताकि पेट्रोलियम कीमतों की मसनूआत में कमी को असबरात आवाम तक पहुँच सके। निशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, कराची। उधर इंतजार की घड़ियां खत्म, खैबर पख्तूनख्वा काबीना ने सियाहती मकामात के लिए SOPs की मंजूरी दे दी है। साजिद अख्तर तफसील बताएंगे। कोरोना वबा की वजह से सयाहत का शोबा बुरी तरह मुतासिर हुआ है। लॉकडाउन और आवाम के लिए सयाहती मकामात की बंदिश की वजह से मुल्क के खूबसूरत इलाके इस साल सयाहों के मुंतजिर रहे, लेकिन इंतजार की घड़ियां अब खत्म होने को है क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सयाहती मकामात आवाम के लिए मरहलावार खोलने का फैसला किया है। वज़ीर आला महमूद खान की सदारत में होने वाले सूबाई काबीना के इजलास में खुसूसी तौर पर सयाहती मकामात के लिए SOPs की मंजूरी दी गई, जिनमें फेस मास्क और दस्ताने पहनने को लाजमी करार दिया गया है। SOPs के मुताबिक होटल्स मालिकान के लिए सयाहों को सैनिटाइजर, साबुन और साफ पानी की फराहमी, मेहमानों की स्क्रीनिंग और समाजी दूरी को यकीनी बनाना लाजमी करार दिया गया है। SOPs के तहत आवामी आगाही के लिए प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया पर मुहिम चलाने का भी फैसला किया गया है। सयाहती मकामात पर जिले इंतजामिया, होटल इंतजामिया, टूरिज्म से मुताल्लिका एसोसिएशन पर मुश्तमिल कमेटी अभी तश्कील दी जाएगी जो SOPs पर अमल दरामद को यकीनी बनाएगी। इजलास के बाद मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए सूबाई मुशीर इत्तलात अजमल वजीर ने बताया कि पहले मरहले में फैमिलीज को सयाहती मकामात तक जाने की इजाजत होगी, जबकि दूसरे मरहले में आम लोगों के बारे में फैसला किया जाएगा। उन्होंने बताया कि सयाहती मकामात खोलने का हतमी फैसला वफाकी हुकूमत की मशावरत से किया जाएगा। मुशीर इत्तलात ने बताया कि वज़ीर आला महमूद खान ने सूबे में पेट्रोलियम मसनूआत की मसनूई किल्लत का सख्ती से नोटिस दिया है। पेट्रोलियम की मसनूई किल्लत पैदा करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जा रहा है, जबकि कई पेट्रोल पंप्स को सील किया गया है। काबीना ने खैबर पख्तूनख्वा लैंड एक्विजिशन रूल्स 2020 की मंजूरी दी। सूबाई काबीना ने खैबर पख्तूनख्वा प्रेजेंस तरमीमी एक्ट 2020 की मंजूरी दी, जिसे बाद में सूबाई असम्बली में मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। तरमीम का मकसद जेलों के लिए वेलफेयर फंड का कयाम, स्किल और वोकेशनल डेवलपमेंट के लिए जेलों में सनतों को रेगुलेट करना और जेलों और कैदियों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाना है। काबीना ने पंजाब की तरफ से आटे की तरसील पर मुसलसल पाबंदी को खिलाफ आईन करार देते हुए वज़ीर आला पंजाब और वफाकी हुकूमत से अपील की कि वो बर वक्त मुदाखलत करके इस मसले को हल करे ताकि आने वाले दिनों में खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को किसी किस्म के मुश्किल का सामना न हो। काबीना ने महकमा खुराक को हिदायत की कि मकामी तौर पर गंदम की खरीदारी के लिए जिली इंतजामिया के ताउन से भरपूर कोशिशें जारी रखे। साजिद अख्तर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, पेशावर। अस्सलाम वालेकुम। मौसम की कुछ खबरें लिए मैं हूं आपके साथ कासिम अली। सबसे पहले आपको आगाह करें कि महकमा मौसमियात के मुताबिक आज मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा, तहम वस्ती और जनूबी पंजाब, बालाई खैबर पख्तूनख्वा, मशरकी बलूचिस्तान, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है।
इस दौरान सिंध के अजला में भी बाज़ मकामात पर गर्द आलूद हवाएं चलने के अलावा गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। गुज़श्ता 24 घंटों में मोहनजोदड़ो मुल्क का गर्म तरीन मकाम रहा, जहां दर्जा हरारत 43 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। मुल्क के दीगर गर्म तरीन मकामात में नौकुंडी 44, तुरबत, दालबंदीन और दादू में पारा 43 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। आखिर में मुल्क के मुख्तलिफ शहरों के ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत की तफसील। इस्लामाबाद 34, लाहौर 38, कराची 38, पेशावर 37, कोयटा 35, गिलगित 32, मुजफ्फराबाद 33, चित्राल 33, मरी 22, फैसलाबाद 36, मुल्तान 38, दीर 30, लद्दाख 35, श्रीनगर 25, जम्मू 34, रावलाकोट 24, पुलवामा 25, अनंतनाग में 22, शोपियां में 22 और बारामूला में 25 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं शफीक खान। आगे बढ़ते और बात करते हैं जर्मन फुटबॉल लीग में आइंट्रैक्ट फ्रैंकफर्ट ने वर्डर ब्रेमेन को हरा दिया है और जर्मन फुटबॉल लीग के मैचेस पीटीवी स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। ब्रेमेन में बंद दरवाजों के पीछे खेले गए मैच में फ्रैंकफर्ट ने मेजबान वर्डर ब्रेमेन को यकतरफा मुकाबले के बाद 3 गोल से शिकस्त दी। दोनों टीमों के दरमियान खेल का पहला हाफ गोल से खाली रहा, तहम 60वें मिनट में आंद्रे सिल्वा ने खामोशी तोड़ी और फ्रैंकफर्ट को 1 गोल की बढ़तरी दिलाई। स्टीफन ने मजीद 2 गोल करके टीम को फतह दिलाई। Cambio ofensivo, ¿no? Claro. Bueno, Ilsen que mete el cabezazo. और अब कुछ बात करते हैं पोर्टुगल फुटबॉल प्रीमियर लीग के हवाले से, जिसके मुकाबले जारी हैं। एफसी फेमेलिकाओ ने एफसी पोर्टो को 1 के मुकाबले में 2 गोल से हरा दिया है। बलानुवाजी फेमेलिकाओ में खेले गए मैच में 5वें नंबर पर मौजूद मेजबान टीम ने होम ग्राउंड का फायदा उठाते हुए लीग लीडर पोर्टो को 1 गोल से शिकस्त दी। पहला हाफ खामोशी से गुजरने के बाद दूसरे हाफ में जारहाना खेल देखने में आया। 48वें मिनट में सैम्बियो मार्टिन्स ने गोल करके मेजबान टीम को बढ़तरी दिलाई, जिसे 74वें मिनट में जीसस कोरोना ने बराबर कर दिया। 4 मिनट बाद पोर्टो ने फेमेलिकाओ की तरफ से गोल करके मेजबान टीम को कामयाबी से हमकिनार किया। कोरोना वायरस के फैलाव के खतरे के पेश नजर दुनिया भर में ज्यादातर खेलों के मुकाबले ताहाल मौतल हैं। खिलाड़ी खेल के मैदान से तो दूर हैं, लेकिन सोशल मीडिया पर भरपूर सरगर्म है। पोर्टुगल और यूवेंटस के मारूफ फुटबॉल क्रिस्टियानो रोनाल्डो लॉकडाउन के दौरान सबसे ज्यादा कमाई करने वाले में सबसे आगे हैं। अपनी पोस्ट से रोनाल्डो ने 18 लाख पाउंड से ज्यादा कमाए। अर्जेंटीना और बार्सिलोना के मायनाज फुटबॉलर लियोनेल मेसी की आमदन 12,99,373 पाउंड रही। तीसरे नंबर पर मौजूद ब्राजीली फुटबॉलर नेमार जूनियर सोशल मीडिया कमाई से 11,92,000 पाउंड हासिल किए। अमरीकी बास्केटबॉल प्लेयर ओनियाल चौथे और फुटबॉल लेजेंड डेविड बेकहम फेरिस्त में 5वें नंबर पर मौजूद हैं। और अब कुछ बात करते हैं ऑनलाइन चेस के मुकाबलों के हवाले से। रूस के डेनियल डोबोव ने रैपिड चैलेंज शतरंज टूर्नामेंट जीत लिया है। ऑनलाइन खेले गए फाइनल में रूसी खिलाड़ी ने अमेरिका के हिकारो नाकामोरा को अपसेट कर दिया। 3 रोजा फाइनल में 2-2 के बराबर स्कोर ने इवेंट को सनसनीखेज बना दिया था। फाइनल में कामयाबी के बाद चैंपियन डोबोव को $45,000 की इनामी रकम भी मिली। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से कौमी और इमर्जिंग क्रिकेटर्स की ऑनलाइन कोचिंग और लेक्चर्स का सिलसिला जारी है। कौमी डोमेस्टिक फर्स्ट क्लास क्रिकेट टीम नॉर्दर्न के खिलाड़ियों का भी ऑनलाइन कोचिंग सेशन हुआ। कोचिंग की दुनिया के बड़े नाम ऑस्ट्रेलियन कोच टॉम मोडी ने खिलाड़ियों को लेक्चर दिए और अपने तजर्बे और मुफीद मशवरों से नवाजा। खिलाड़ियों के मुताबिक टॉम मोडी के कीमती तजर्बे और मशवरों की वजह से इनके खेल में नुमायां बेहतरी आएगी। अब कुछ बात करते हैं साबिक कौमी क्रिकेटर शाहिद आफरीदी के हवाले से, जिन्होंने किला सैफुल्लाह में मुस्तहिकीन में राशन तकसीम किया है। इस मौके पर उन्होंने कहा कि बलोचिस्तान के लोगों को करीब से देखने का मौका मिला, बहुत मेहमान नवाज और मोहब्बत वाले हैं। उन्होंने कहा कि कोरोना हर उम्र के अफराद को लग सकता है, एहतियात करना लाजमी है। टेनिस की दुनिया के 3 बड़े खिलाड़ियों ने अमेरिका में सयाफाम शहरी के कत्ल पर सदा बुलंद कर दी है। रॉजर फेडरर, राफेल नडाल और नोवाक जोकोविच भी नस्ली तासुब के खिलाफ मुहिम का हिस्सा बने। बिग 3 से मशहूर टेनिस खिलाड़ियों ने समाजी राबतों की वेबसाइट्स पर अपने जज्बात का इजहार किया।
گرینڈ سلیم فاتح ماریا شراپووا، نامی اوساکا سمیت دیگر خواتین کھلاڑیوں نے بھی مہم کا حصہ بنتے ہوئے صدائے احتجاج بلند کر دی ہے۔ سیاہ فام جارج فلوئڈ کی پراسرار موت پر امریکہ سمیت پوری دنیا میں احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ جرمنی میں فٹ بال میچز کے دوران متعدد فٹ بال کھلاڑیوں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا۔ برطانوی کھلاڑی جیڈن سانچو اور اسپینش پلیئر اشرف حکیمی سمیت دیگر کھلاڑیوں نے ایسی شرٹس پہنی جس پر لکھا تھا جارج فلوئڈ کو انصاف دو۔ جرمن فٹ بال ایسوسی ایشن کی طرف سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ احتجاجی آوازوں میں اپنی آواز شامل کرنے والے کھلاڑیوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی۔ اسپورٹس ڈیسک سے اب تک کے لیے اتنا ہی، اب چلتے ہیں مین ڈیسک کی جانب۔ بہت شکریہ شفیق، اور کھیلوں کی خبروں کے ساتھ ہی خبرنامہ مکمل ہوا۔ رضوان علی احمد اور سمینا رانا کو نیوز ٹیم کے ہمراہ اجازت دیجیے، ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ آپ دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز۔ روشن صبح، کندن شامیں، چندن راتیں، آؤ کریں جادوئی بلوچستان کی باتیں، بوزی اور بولان کی باتیں، نوشکی اور مکران کی باتیں۔ یہ ہے ایک انوکھی دھرتی جس میں صحرا اور سمندر اور پہاڑ گلے ملتے ہیں۔ اس خطے میں سفر کریں تو چلتن اور ہنگول کے خد و خال ملیں گے، مارخور اور چمکیلے اڑیال ملیں گے۔ نیلے عرش سی نیلی چادر، یہ حیرت انگیز گوادر جس کی دونوں سمت ہیں لہروں کی دیواریں۔ غیرت والے یہ مت والے، اپنی ریت روایت اور اقدار کو شان بنانے والے، اپنے لباس اور اپنی زبانوں کو پہچان بنانے والے، اس دھرتی میں ملنے والے چاہت سے بھرپور ملیں گے۔ یہ دھرتی زرخیز ہے، اس میں سیب، انار، انگور ملیں گے۔ پرماڑا اور کنڈ ملیر کے چمکیلے سترنگے ساحل، جیسے یکدم اگل دیا ہو سب سمندر نے اپنا دل۔ اور زیارت کی یہ وادی جس میں قائد چند روز مہمان بنے تھے۔ اس وادی میں آسمان سے باتیں کرتے دیوانے ان گنت صنوبر، کئی ہزاروں سال پرانے، کھڑے کھڑے ہی دیکھ چکے ہیں کئی زمانے۔ بہت لذیذ بلوچی سجی جس کا جادو سب کو گھیرے، اور چلغوزے کے باغوں میں پاکیزہ خوشبو کے ڈیرے۔ کھلے سمندر کے راہی بے خوف مچھیرے، جو لہروں کی باغیں تھامے ساگر کے نیلے پانی پر چھا جاتے ہیں صبح سویرے۔ سر سنگیت اور گیت کے رسیا، رقص بلوچی، چھاپ اور لیوا۔ بینجو اور سروز کے سر ہر دل کے آنگن میں بستے ہیں۔ یہ نہ ہو تو سارے منظر پھیکے پھیکے سے لگتے ہیں۔ اس خطے کے سینے میں ہے سونے اور ہیروں کی کانیں، معدنیات کے انجانے بے انت خزانے۔ سونے اور ہیروں سے روشن میرے بلوچستان کا دل ہے، اور یہ خطہ
पूरे पाकिस्तान का दिल है। पाकिस्तान के हर खित्ते की अलग है खुशबू, जुदा है रंगत, हर खित्ते के निराले जज्बे, नई मोहब्बत, हंसता बसता ये गुलदस्ता एक तोहफा है। ये उल्फत है, ये रहमत है, ये इज्जत, ये शान, यानी रब की एक नेमत है धरती पाकिस्तान। मुंशी अल्लाह तै गया बिछोड़ा, ओ लगी कैसी गमादी, ओ लगी कैसी गमादी। 12 साल मुकम्मल ठहर रहे और रोड कोई भी ना सी, ये रोड एक ही जैसी बंद कर छड़ी जैसी जिसको तो लोगों के नाम नसेरी तो धनी तो जफराबाद और राशन कंधियां तो ठा के इत्थे पहुंचाया जनाब। सर्दियां आंदियां ते ये तूफान बर्फ जनाब, बर्फानी इलाका है, शुरू तो बर्फानी इलाका है, नई गल नहीं जनाब। ये बर्फ की लपेट में कितने लोग आए पिछा सुरग इतने मुतासर नहीं, पहला तो बहुत लोग आते थे, लोग इस वैली ते ये लोग बहुत खुश हैं बेहद जना, हर किस्म की सहूलत मिलती है, जो मंगते खाने से मिल जुलता है, किराए भी रियायत। 2 साल होए तो इस शहर की जी हवा चलती है ना, उस तो लोग हट के कम आते हैं। अस लोग कर्जे उठा के ये जगह बनाइया गेस्ट हाउस बनाए जनाब, तो वो सारा कुछ असों चटरी पै गया जनाब। लोग आने कई दफा आधी रात सैर होया और नस चलते जनाब, फिर एक बंदा पूरी रात रहा नहीं, उसको क्या कराया सी जैसा परेशानी भी होती है जनाब। असं नसते ने डट के इंशाअल्लाह उसका बच्चे जवान बुढ़े डट के मुकाबले ऐसे खड़े हुए हैं। सुनते थे दुनिया ग्लोबल विलेज बन जाएगी, फिर सुना दुनिया ग्लोबल विलेज बन गई है, और अब तो लगता है दुनिया सिमटकर हमारी मुट्ठी में आ गई है। हर लम्हे कोई अपडेट, कोई ना कोई खबर, कुछ ना कुछ नया, इसीलिए हम आपके लिए ला रहे हैं वर्ल्ड इन व्यू। पूरे हफ्ते दुनिया भर में होने वाली सब न्यूज और अपडेट, ताकि कुछ मिस ना हो। वर्ल्ड इन व्यू देखिए हर हफ्ते रात 7:05 पर सिर्फ पीटीवी न्यूज पर। मुझे मेरा आंख दिखाने वाले आएंगे, मेरे अर्तुल का दीदार। उसने अल्लाह की किताब पर शिरक करके मुसलमानों को सीधी राह से भटका दिया। जुल्म का खात्मा और हक की फतह यकीनी है, हम हाथ तस्लीम नहीं करेंगे। नासिर अपनी फौज लेकर कल तुम्हारे कबीले की तरफ बढ़ेगा, वो तुम्हारा कबीला भी जला देगा। तुम जैसे 10 जंगजू अगर मेरे पास होते तो कुछ कब का हमारा हो चुका होता। उसे वहां से बाहिफाजत निकालना हम पिता खुदा के लिए मुझे इस जहन्नुम से निकालिए और इंसाफ और मसावात मेरे रहनुमा उसूल हैं, और मुझे यकीन है कि आपकी हिमायत और ताउन से इन उसूलों पर अमल पैरा होकर हम पाकिस्तान को दुनिया की सबसे अजीम कौम बना सकते हैं।
आपके हाथों में है अखबार।